बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी टीचर आमना अमात। जैसा कि आप जानते हैं हम बाब नंबर 2 पढ़ रहे हैं जो कि फ़ारसी, यूनानी और रोमी तहजीबों के बारे में है। आज का सबक पढ़ने के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि वो बयान कर सकें कि फ़ारसी, यूनानी और रोमी तहजीब कब और कैसे वजूद में आई। कदीम फ़ारसियों, यूनानियों और रोमियों की रोज़मर्रा ज़िंदगी और माशरती रवाज का तज्जिया कर सकेंगे। आज के सबक का आगाज सरगर्मी से करते हैं। किसी भी माशरे के लोगों का एक तरीका रहन सहन होता है। जैसे कि आप पाकिस्तानी माशरे की मिसाल लें, जैसे कि हम पाकिस्तानी माशरे की मिसाल लें तो हमारा एक तरीका रहन सहन है, हमारा एक सोशल स्ट्रक्चर है जिसमें मुख्तलिफ क्लासेस हैं। एलीट क्लास है, इसके अलावा मिडिल क्लास है, लोअर मिडिल क्लास है। तो हर माशरे का जो होता है वो अपना तरीका रहन सहन होता है, अपनी सकाफत होती है, अपनी गज़ा खाने का जो गज़ा होती है, जो हम गज़ा लेते हैं, मतलब कि पंजाब की जो है वो मशहूर गज़ा जो है वो पुलाव है, या कोई भी जो हम गज़ा पसंद करते हैं, हमारे अमूमी तौर पे गज़ा खाई जाती है। इसके अलावा तिजारत, ज़राअत, ये जो तमाम चीज़ें हैं, ये जो तमाम फैक्टर हैं वो किसी भी माशरे का रहन सहन जो है डिफाइन करती हैं। तो हर माशरे का जो होता है अपना समाजी ढांचा होता है, मजहब होता है, लिबास होता है, गज़ा होती है, ज़राअत होती है और तिजारत होती है जो कि बरामदात या फिर दरामदात करता है कोई भी माशरा एक दूसरे के साथ ताल्लुकात इस्तवार करने के लिए। कबल अज़ पढ़ाई के सवालात गौर से देखें। क्या आपने कभी ईरानी तर्ज तमीर देखा है? मुझे बताएं, क्या आपने कभी ईरानी तर्ज तमीर देखा है? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या आपने कभी ईरानी कालीन, बर्तन या टाइलें देखी हैं? को जो कालीन बने होते हैं ईरानी, या फिर बर्तन होते हैं, या फिर टाइलें होती हैं जो इमारतों को डेकोरेट करने के लिए लगाई जाती हैं, क्या आपने वो कभी देखी है? मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरह से जो ईरान का फन तमीर है वो इस तरह से होता है। इस तरह से टाइलें होती हैं जो ब्लूइश कलर की होती हैं। इस आर्किटेक्ट पे ये टाइलें जो हैं वो ईरान वाले बनाते हैं जो कि इमारतों को डेकोरेट करने के लिए लगाई जाती हैं। इस्लामी नुक्ता नज़र को गौर से देखें और मेरे साथ पढ़ें। और हमने तुमसे पहले बस्तियों के रहने वालों में से मर्द ही भेजे थे जिनकी तरफ हम वही भेजते थे। क्या इन लोगों ने मुल्क में सैरो सियाहत नहीं की कि देख लेते कि जो लोग इनसे पहले थे इनका अंजाम क्या हुआ, और मुत्तकियों के लिए आखिरत का घर बहुत अच्छा है, क्या तुम समझते नहीं? सूरह यूसुफ की आयत नंबर 109 है ये। इसमें अल्लाह ताला बताते हैं कि जो हमसे पहले मुख्तलिफ कौमें, मुख्तलिफ तहजीबें गुजरी, वो भी बहुत ताकतवर थी और बहुत ज़हनियत के मालिक थी, उन्होंने बहुत अहम काम किए, लेकिन उनको भी ज़वाल हुआ, उनका भी इंजाम जो था वो बहुत बुरा हुआ, क्योंकि उन्होंने अल्लाह के अहकामात से फिरे, उन्होंने अल्लाह के अहकामात को नहीं माना। जो यूनानी जो फारसी तहजीब थी उसका मजहब क्या था? वो ज़रास्टर उनका एक खुदा था, जो एक प्रॉफिट था उनके लॉर्ड का, उसको उसकी तालीमात पे अमल करते थे। और उनका जो मजहब था उसको ज़रतश्त कहा जाता था, ज़रतश्त उनका मजहब कहलाता था। और ये जो उनका ज़रास्टर खुदा था उसको अहूरा मजदा कहते थे, जो कि उनको मुख्तलिफ तालीमात देता था। और मुख्तलिफ जो तालीमात उनको मिलती थी, जो इनका ये ज़रतश्त मजहब था, वो गुड और इवल डीड्स, मतलब के अच्छे और बुरे काम, अच्छाई के और बुराई के कामों पे मुश्तमिल था। उनकी गज़ा जो थी उसमें मुख्तलिफ अनाज, गंदुम और चावल की काश्त करते थे वो। इसके अलावा मुख्तलिफ सब्जियां, लहसुन, पालक, प्याज, गाजर और गिरीदार मेवे भी उगाते थे। और मुख्तलिफ फल लाइक संतरा, अंगूर और खजूर जैसे फलों की काश्त करते थे। इसके बाद उनका लिबास जो था, फारसी तर्ज के जो लोग थे वो ऊन और लीलन के कपड़ों के लिबास पहनते थे। उसमें लोग जो थे वो ट्यूनिक, पतलून, शॉल और कोट, बन चगे
جیسے ایک اوور کوٹ ہوتا ہے اس کی طرح کے شال کے بنے ہوئے چگے ہوتے تھے جن کو وہ زیبتن کرتے تھے. عورتوں کے لباس کو چٹون کہا جاتا تھا اور خواتین سکارف بھی لیتی تھی. جو فوجی ہوتے تھے ان کا لباس جو تھا وہ سرخ کپڑے سے بنا ہوتا تھا اور اس کے علاوہ وہ حفاظتی شیلڈ بھی پہنتے تھے جس کے ساتھ وہ اپنے آپ کو جنگ میں پروٹیکٹ کرتے تھے. جو ان کی زراعت تھی وہ مختلف جو ان کا جو زراعت تھا وہ کاشتکاری، ان کے پیشے جو تھے وہ کاشتکاری کا پیشہ تھا. اس کے علاوہ وہ بہت سی جو فصلیں تھے ان کی کاشت کرتے تھے جس میں بہت سے پھل اور بہت سی سبزیاں تھیں. تجارت جو تھی فارسیوں کی تجارت جو کرتے تھے وہ تجارت جو ان کا راستہ تھا تجارت کا وہ جدید دور کے ہندوستان کے سرحدوں سے لے کر ترکی کے ساحل تک جو راستہ پھیلا ہوا تھا وہاں سے وہ تجارت کرتے تھے. اور جو سڑکوں کا جال تھا وہاں سے ان کے لیے تجارت کا جو راستہ تھا وہ بہت آسان ہو جاتی تھی. اور دریائے نیل اور جو بحیرہ احمر کو جو سڑکیں جوڑتی تھی اس راستے سے وہ تجارت کرتے تھے. جو سماجی ڈھانچہ تھا جو سوشل سٹرکچر تھا جیسا کہ ہمارے ہاں ہوتا ہے ایک ایلیٹ کلاس ہوتی ہے، مڈل کلاس ہوتی ہے اور لوور مڈل کلاس ہوتی ہے، اسی طرح ہی جو فارسی تہذیب کے لوگ تھے ان کا بھی ایک سوشل سٹرکچر تھا، ایک سماجی ڈھانچہ تھا. وہ جو تھے وہ بادشاہ کے فیصلے کو خدائی فیصلہ سمجھتے تھے کیونکہ وہ سمجھتے تھے، وہ اس بات پہ یقین رکھتے تھے کہ جو خدا ہے ان کا اسی نے ہی بادشاہ کو ہائر کیا ہے اور وہ بادشاہ کے جو احکامات ہیں وہ خدا کے احکامات ہیں. تو یہ جو سماجی ڈھانچہ تھا وہ ان گروہوں پہ مشتمل تھا. سب سے پہلے بادشاہ آتا تھا جو کہ تمام قسم کے احکامات دیتا تھا، معاشرے کو لوگوں کو احکامات دیتا تھا اور لوگ اسی احکامات پہ عمل کر کے زندگی گزارتے تھے. اس کے بعد شاہی خاندان کے پجاری آتے تھے، اشرافیہ آتے تھے جو امیر ہوتے تھے اس وقت کے وہ آتے تھے، فوجی کمانڈر آتے تھے، اشرافیہ کی فوج آتی تھی، تاجر کاریگر آتے تھے، اس کے علاوہ کاریگر اور کسان اور پھر بعد میں اینڈ پہ غلام آتے تھے جن کو کوئی بھی شہری حقوق حاصل نہیں ہوتے تھے. سو پیارے بچوں آج ہم نے کیا پڑھا؟ فارسی سلطنت کی اکثریت مذہب زرتشت کی پیروکار تھی. زرتشت ان کا مذہب تھا اور زراسٹر ان کا خدا تھا جس کو اہورے مزدا بھی کہتے ہیں. فارسی لوگ جو تھے وہ مختلف اناج، گندم اور چاول کی کاشت کرتے تھے. قدیم فارس میں اون اور لیلن کے کپڑے استعمال ہوتے تھے، ٹیونک استعمال کرتے تھے، ٹیونک کے طور پہ پہنتے تھے، چگے زیبتن کرتے تھے اور جو عورتوں کا لباس ہوتا تھا اس کو چٹون کہتے تھے. فارسی اور ساسانی سلطنتوں کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک تقریباً جدید دور کا جو ہندوستان ہے اس کی سرحدوں سے لے کر جو ترکی ہے جدید دور کا وہاں تک جو سڑکیں پھیلی ہوئی تھی، جو راستہ تھا وہ اس کے تھرو تجارت کرتے تھے. قدیم فارس میں سماجی درجہ بندی جو تھی وہ بھی مذہب کے مطابق ہوتی تھی. مذہب کے مطابق اس طرح سے ہوتی تھی کہ جو بادشاہ ہوتا تھا اس کے احکامات مانے جاتے تھے. جو نچلی درجہ بندی تھی، نچلے جو گروہ تھے وہ بادشاہ کے احکامات مانتے تھے کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ بادشاہ کو خدا نے ہائر کیا ہے. یہ کچھ سوالات ہیں انتخاب کرنے والے اور خالی جگہ پر ہیں، ان کو آپ نے گھر کے کام میں کرنا ہے. اس کے علاوہ مختصر سوال ہیں اور ڈیٹیل کویسچن ہیں، ان کو آپ نے ان کا آنسر لکھنا ہے اپنی نوٹ بک پہ اور اپنے ٹیچرز کو دکھانا ہے کہ آپ نے اس کو صحیح سے آنسر کیا یا نہیں. امید کرتی ہوں آپ کو آج کا لیکچر صحیح سے سمجھ آیا ہوگا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.